मारिया सुल्तान साहिबा सीनियर तर्जगार भी हमारे साथ मौजूद है। मारिया साहिबा, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। इस बड़ी डेवलपमेंट के हवाले से आप क्या कहेंगी, आपकी क्या टेक है? देखिए, एक बहुत अहम फैसला है और ये आज इस बात की वाज़ेह सबूत है कि कोई भी शख्स, चाहे वो किसी भी ओहदे के ऊपर फाइज है, अगर वो अपनी ज़ाती मफादात के लिए करप्शन करता है और उसके बाद फौज का इस्तेमाल करता है बतौर एक अदारा, तो न सिर्फ उसको उसकी जिम्मेदारी भी उठानी पड़ेगी, लेकिन उसके मुताबिक वो तमाम मराद जो बतौर एक फौजी दी गई हैं उससे वापस भी हो सकती हैं। उसके साथ साथ मारिया साहिबा से भी बात नाकाबिले एक्सेप्टेबल है। जी कंटिन्यू कीजिए मारिया। जी, मैं सिर्फ यही कह रही हूँ कि ये एक अहम फैसला है और ये आज इस बात की वजाहत है कि अफवाज पाकिस्तान के लिए पाकिस्तान की जो तरक्की है और पाकिस्तान की जो एक तरह से आप कह सकते हैं आवाम की जो मफादात हैं वो अव्वलीन तरजीह रखते हैं। ठीक है, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। इफ्तिखार साहब, आपने बार बार आपका एम्फसाइज था कि और भी इनके ये अकेले ऐसा कुछ नहीं कर सकते, इनके साथ पूरे का पूरा एक ग्रोह है और भी नाम शामिल हैं। एक तो इस पर रोशनी डालेगा क्या मजीद बड़े नाम सामने आ सकते हैं। दूसरी तरफ आपने बात की है कि नौजवान नस्ल का जहन तबाह किया गया है, उनकी जहन साजी की गई है, तो समझते हैं कि अभी इस मामले को लेकर मजीद भी कोई प्रोपेगेंडा किया जाएगा या एक प्रोपेगेंडे को तश्कील दिया जा सकता है? देखिए, मैं तो पहले ही इस प्रोपेगेंडे के खिलाफ। इस प्रोपेगेंडे ने पूरी एक नस्ल तबाह कर दी। नस्ल को ये बताना है कि असल हकीकत क्या है, इनके अज़ाइम क्या थे, ये क्या चाहते थे, ये क्यों चाहते थे। देखना, ये बात तो पता लगनी चाहिए या नहीं। ये असल में दो खानदानों की सियासत के खिलाफ थे। ये दो खानदानों को सियासत से निकालना चाहते थे। उस सियासत से निकालने के मामले को इस हद तक इन्होंने फैला दिया कि इन्होंने इसको एक प्रोजेक्ट के तौर पे ले लिया। फिर उस प्रोजेक्ट में ये भी हो गया कि उन लोगों को भी पाकिस्तान में ले आए जिनको पाकिस्तान से पाकिस्तान दुश्मनी की बिना पे निकाला गया था। तो ये बहुत सारी चीजें एक दूसरे से अब मुतल्लिक हो गई हैं। ये जो हम बात कर रहे हैं, ये सुप्रीम कोर्ट का एक हुक्म है, ये किसी जमीन के लेन देन के मामले के हवाले से है, उसकी बिना पर ये आज कार्रवाई शुरू हुई है। लेकिन मैं जो गुजारिश कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं, अगर ये कार्रवाई शुरू हुई है तो हमें अब इसकी तय तक पहुंचना पड़ेगा कि क्या इस जो ये जमीन के कब्जा या प्रॉपर्टी के मसाइल या कोई डिस्प्यूट की बिना पे मामला शुरू हुआ है, इसकी बुनियाद क्या थी। और फिर फैज हमीद साहब के मुतल्लिक मुबैना तौर पे जो कहानियां हैं, जो स्टोरीज बताई जाती हैं और इनको बताया जाता है कि इस खिते के सबसे ज्यादा ज़हीन ब्रेन के मालिक हैं और इनके जहन को इस्तेमाल किया कुछ अफराद ने अपने इक़्तिदार की खातिर, और उस इक़्तिदार को हासिल करने के लिए एक पूरी की पूरी नस्ल के जहन को तबाह किया गया, उनको पॉइजन किया गया अगेंस्ट अदर पॉलिटिकल फोर्सेस ऑफ द कंट्री। अब वक्त आ गया कि हम एक ऐसे अमल में जाएं जो इंक्वायरी करने के बाद खत्म हो और उसमें माफी तलाफी भी हो सकती है। मैं किसी के जाती खिलाफ नहीं हूं, लेकिन मैं ये जरूर चाहूंगा कि अब ये बात क्लियर कट हो जाए कि पाकिस्तान के अंदर एक चीज सुप्रीम होगी, वो होगा रब ने जो ताकत दी है उसके नुमाइंदों को, और उसके नुमाइंदों ने जो फैसला किया है पार्लियामेंट बनाने का, और जो पार्लियामेंट है उसके जो फैसले हैं वो सुप्रीम होंगे। ये नहीं कि अगर मेरे पास ताकत है और मेरे पास एक ओहदा ऐसा है जिसको मैं इस्तेमाल करने का अख्तियार तो रखता हूँ, लेकिन अगर मैं उस ओहदे के अख्तियार को अपने जाती मकासद के लिए इस्तेमाल करता हूँ, अपने एक खास गिरोह के मकासद के लिए इस्तेमाल करता हूँ, मैं उसको आइन को सबताज करने के लिए इस्तेमाल करता हूँ, मैं उसको जमहूरी अमल को खत्म करने के लिए इस्तेमाल करता हूँ, तो फिर अब इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। अब इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। जी ठीक है, इफ्तिखार साहब साथ ही रहेगा। हमारी साहब आपकी जाने बढ़ते हैं। जो इफ्तिखार साहब ने नुकता उठाया है कि बेशक सुप्रीम कोर्ट के अहकाम की रोशनी में फौज है, उसने इंक्वायरी की, उसके बाद ये सारा अमल जो है वो किया गया, फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल जो है उसका अमल भी अब शुरू हो चुका है। लेकिन इफ्तिखार साहब का नुकता यह है कि 2011 से लेकर अब तक उनका इशारा पॉलिटिकल इंटरफेरेंस है और ख्वारिज को मुल्क में वापस लाना, इस हवाले से भी उन्होंने इशारा उनकी उस जानिब गालिबन। तो आप क्या कहती हैं, अगर इस केस में तहकीकात हुई हैं, फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल का अमल शुरू है, तो बाकी मामलों में भी जो है वो तहकीकात की जा सकती हैं?
پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم بطور ایک مطلب میرے خیال سے عوام ہر چیز میں جلد بازی کرنا چاہتے ہیں. ہم کسی پروسیس کو اس کے اس نقطہ نظر سے نہیں دیکھتے جس نقطہ نظر سے اس کی شروعات کی جاتی ہے. دیکھیں کسی پہ الزام لگائے نا اور اس کے بعد پھر ان کو جو ہے کسی کورٹ آف لا تک لے کے آنا, اس کے پیچھے ایک بہت بڑی داستان ہے جو شفاہد کی آپ کو ضرورت ہوتی ہے. اور شروعات اس وقت جو معاملہ ہے, پہلا فرسٹ اسٹیپ میں یہ ہے کہ اگر آپ نے عہدہ استعمال کیا اور آپ نے کرپشن کی اور آپ نے ذاتی مفادات کے لیے استعمال کیا تو آپ نے قانون کی پاسداری نہیں کی, آپ نے افواج پاکستان کی پاسداری نہیں کی, اور نہ ہی آپ نے ان چیزوں کو اس طرح استعمال کیا جو آئین پاکستان نے آپ کے لیے مختص کیے. تو پہلی بات تو اس کے اوپر ہے. جب آپ یہ بات کرنے پہ تیار ہو جاتے ہیں, اس کے بعد جہاں افتخار صاحب بات کر رہے ہیں سیاست کی اور سیاسی عملداری کی, تو اس کے جو پروسیسز ہیں ان سب کے اندر صرف یہ بات فیض حمید پہ نہیں ہے, پھر اس کے اندر تمام آپ کی سیاسی پارٹیز, تمام لیڈران, یہ تمام لوگ جو ہیں اس کے اندر مطلب شامل دفتر ہوں گے اس لحاظ سے, کیونکہ ہر کسی نے بینیفٹ کیا مختلف سسٹمز کے اندر. یہ ایک قومی فیصلہ ہے اور اس کے لیے ظاہر ہے آپ کی پارلیمنٹ جو ہے بیسٹ جو ہے پلیس ہوئے گی کہ وہ اس بات کا تعین کرے کہ وہ کتنی حد تک اپنے جو ادارے ہیں ان سے یہ جو ہے بینیفٹ مانگے گی اور اس کا کیا تعین ہے. لیکن ایک چیز جو خوشائند ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے اس پروسیس سے جو آج آپ نے کیا ہے, کچھ جو تاثر تھا کہ جی افواج پاکستان جو ہیں شاید اپنے بڑے عہدیداروں کے خلاف کوئی حتمی فیصلہ اٹھانے سے گریز کریں گے, یا قوم کی جو ایک اولین ترجیح ہوتی ہے کہ قانون کی بالادستی ہو اس سے انحراف کریں گے. تو آج یہ بات واضح ہوتی ہے کہ آپ کسی بھی سخت فیصلہ اٹھانے کے لیے تیار ہیں اگر اس کا بنیادی مقصد آئین کی بالادستی ہے. افواج پاکستان کے لیے سب سے اہم بات یہی ہے کہ آپ کا ڈسپلن, آپ کا پروسیس اور آپ کی جو عہدے ہیں وہ ذاتی مفادات کے لیے استعمال نہ ہو. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ نہیں کہ صرف ان کا جو اطلاق ہے قوانین کا وہ اس وقت تک موجود ہوتا ہے جب تک کہ آپ جو ہے ان سروس ہیں, لیکن ان کا اطلاق جو ہے آپ کے باہر نکلنے کے بعد بھی. دیکھیں یہ حدود ہے اور ہمیں اپنی ہر سکسیس کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے, اور یہ بہت بڑی سکسیس ہے پاکستان جیسے ملک میں جہاں آپ یہ بات واضح کرتے ہیں کہ آپ کے لیے قوانین جو ہیں اولین ترجیح رکھتے ہیں اور آپ اس کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں. اور یہ ایکشن جو ہے یہ کوئی چھوٹا ایکشن نہیں ہے, کیونکہ یہ سپریم کورٹ کی انکوائری کے بعد آپ جو ہے اس کا کورٹ مارشل کر رہے ہیں, اس کے بعد ان کی تمام مراد ختم ہو سکتی ہیں, پیسے اگر انہوں نے کرپشن کیے وہ واپس ہوں گے, اس کے علاوہ آپ کو قید یا سزا بھی ہو سکتی ہے. جی عمر صاحب یہ بھی کہے گا, ٹھیک ہے عمر صاحب آپ کے جانب آتے ہیں واپس. قمر زمان کارا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما. قمر زمان کارا صاحب السلام علیکم, بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. سر بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, بہت بڑا جو ہے آج وہ اقدام اٹھایا گیا ہے اور لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید ریٹائرڈ فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کا عمل جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے. آپ کی کیا ٹیک ہے سر اس پر؟ سپریم کورٹ نے اپنے ایک فیصلے میں حکومت کو اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو پابند کیا تھا کہ آپ اس معاملے کو پروب کریں اور ذمہ داران کے خلاف ایکشن لیں, اور ان کے خلاف اکارڈنگ ٹو دیٹ جو آئی ایس پی آر کی اسٹیٹمنٹ بھی آئی ہے انہوں نے وہ پروسیس شروع کیا ہے. اور جو دوسرا ایلیگیشن ان پہ ہے کہ پوسٹ ریٹائرمنٹ وہ آرمی ایکٹ کی خلاف ورزی کرتے ہوئے پائے گئے متعدد, وہ بھی ان پہ ایک ایلیگیشن ہے. اب اس کی تفصیل تو ہے نہیں کہ وہ کیا کیا تھا, لیکن یقیناً فوج نے اپنے ایک سینئر بندے کا کورٹ مارشل کا پروسیس شروع کیا ہے, تو اس میں اتنی ہی کوئی تلخ بات ہوگی, اتنی ہی کوئی سخت جو جرم ہوگا. ورنہ نارملی تو یہ ہوتا ہے کہ ادارہ اپنے سپاہی کے ساتھ بھی کھڑا ہوتا ہے, کجا ایک جرنیل